कल से जी बड़ा एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसके अंदर पाकिस्तान का नाम रोशन तो खैर अक्सर होता ही रहता है पूरी दुनिया में, लेकिन यहाँ पर जी इस्लाम का नाम रोशन किया, इस्लाम के नाम पे 4 चांद लगाए जा रहे हैं और ये वीडियो जो है पूरी दुनिया में बड़ी वायरल हो रही है। सबसे पहले तो ये जी देखें हमारे हाथों को, ये आप जो इस्लाम की खिदमत अपनी तरफ से कर रहे होंगे, बराए मेहरबानी हम आपसे मिन्नत करते हैं आप ये वाली जो इस्लाम की खिदमत है ना ये मत करें, क्योंकि आपकी ये जो खिदमत है ना इसने इस्लाम को पूरी दुनिया में जो है वो बदनाम करके रखा हुआ है। इतना खूबसूरत ये मज़हब है, लेकिन सिर्फ इस किस्म के जाहिल लोगों के लिए, गंवार लोगों के लिए, इनकी वजह से जो है इस्लाम आज पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा अगर कोई बंदा कहे ना तो जो लोग जिस मज़हब के बारे में सुन के कंफ्यूज हो जाते हैं वो इस्लाम। हालांकि इस्लाम बिल्कुल इस तरह का नहीं है। मैं हैरान होती हूँ कि ये कौन से इस्लाम की तबलीग है, ये कौन से इस्लाम का प्रचार है जो ये आप लोग कर रहे हैं। मैंने तो जितना स्टडी किया है मुझे तो इस तरह का इस्लाम कहीं पर नहीं मिला। ये इस्लाम सिर्फ पाकिस्तान में ही है। और इनकी मुसलमान की इनकी वो गैरत, एक गैरत ईमानी या मुसलमान होने की जो एक गैरत इनकी एकदम से जाग जाती है कि जब जागनी होती है तब क्यों नहीं जागती है। जब पुलिस वाले इनकी माओं को, इनकी बहनों को सड़कों पे घसीटते हैं, जब इनके मुंहों पे थप्पड़ पड़ते हैं, उनसे पिटाइयाँ लगती हैं उनकी औरतों को, माओं को, बेशक वो उनके घर की औरत नहीं होती, तो उस वक़्त आपकी जो ये ईमान वाली गैरत है ये क्यों नहीं जागती है। हैरत होती है मुझे आप लोगों पे। आम लोग तो चले जाहिल है, उससे ज़्यादा हैरत ये होती है कि ये जो उधर वहाँ पर जो मौलवी होते हैं, उन मौलवी हजरात ने, मैं इतनी हैरान हुई हूँ कि एक बड़ा आम सा लफ्ज़ है हलवा, जो उस लड़की के कपड़ों के ऊपर लिखा हुआ है और वो पढ़ा जा रहा है कि ये जी क्या लफ्ज़ लिखा हुआ है, लेकिन इन्होंने शोर मचा दिया। लाइक ये एक आम सा छोटा लफ्ज़ भी नहीं पढ़ सकते हैं, तो ये क्या दूसरों को इस्लाम की तबलीग करेंगे। इनसे उम्मीद रखी जा सकती है इस्लाम की तबलीग की। हिंदू कम्युनिटी में भी हमारे जो हैं जानने वाले बैठते हैं हमारे साथ, उठते हैं, हमसे सवाल करते हैं, पूछते हैं। क्रिश्चियन कम्युनिटी भी पूछती है, बैठती है, मिलना जुलना होता है। और वो जब इस किस्म की चीज़ें देखते हैं तो वो इस्लाम का मजाक उड़ाते हैं और वो हंसते हैं कि ये है आपका दीन जिसका आप लोग कहते हैं कि जी ये सच्चा दीन है। ये किस टाइप का दीन है, ये है आप लोगों का दीन। जब हमारे ऊपर कोई बात करता है ना तो वो हमें इतनी बुरी नहीं लगती है। जब पाकिस्तान के ऊपर भी बात करते हैं, मजाक करते हैं, तो उसको भी हम लोग लाइट लेते हैं कि ओके इट्स फाइन, इनको नहीं पता है इसलिए कर रहे हैं। लेकिन जब वो इस्लाम का मजाक उड़ाते हैं ना तो वो चीज़ फिर हमें भी अच्छी नहीं लगती है, लेकिन उसमें उनका कसूर नहीं है, क्योंकि उनको आप लोग खुद ये बताते हैं कि ये है हमारा इस्लाम। अब वहाँ पर जितने थे अपनी जहालत की बिना पे, मैं तो हैरान हो गई कि वो एक सर कलम गोली मार दूंगा, हाँ इसको जिंदा नहीं छोड़ेंगे और सरेआम फांसी दे, वहां पर पहुंच गए और ये नहीं पता कि वो लिखा क्या हुआ। हाँ जो है किसी इंसान की जान इतनी सस्ती है कि आपका जब दिल करेगा किसी भी बात पे आप किसी को भी जाएंगे और उठाकर मार देंगे और कहेंगे कि जी इसने गुस्ताखी कर दी है। हकीकत बात पता है क्या है, असल में जो गुस्ताख है ना, असल वो ये मौलवी हैं, ठीक है। वो ये इस तरह के जाहिल लोग हैं कि जो इस्लाम को पूरी दुनिया में बदनाम कर रहे हैं, पूरी दुनिया में इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं। इस्लाम का मजाक बनता है इन लोगों की वजह से। असल गुस्ताखी तो ये लोग कर रहे हैं और मैं हैरान होती हूँ। वो जो वहाँ पर पुलिस ऑफिसर थी, वाह, मुझे तो उसकी शर्म गैरत पे भी हैरत हुई और लोग उसको बड़ी तारीफ़ें कर रहे हैं। वो 2-4 हमारी एक्ट्रेसेस हैं जिन्होंने एक दफ़ा तो वो किसी आर्मी वालों के साथ ड्रामे में काम कर लिया है ना, बस जहाँ पे उन्हें मौका मिलता है ना वहाँ पर खड़ा कर देते हैं। ये है सिन्फ़ अहान, ये है सिन्फ़ अहान। सीरियसली, अगर वो वाकई इतनी सिन्फ़ अहान होती ना तो वो उस लड़की को इंसाफ दिलाती। तो फिर आप लोग कहते कि जी बड़ी बहादुर है, इसने बड़ा काम किया। उसने क्या किया? उसने उल्टा जिसको हरास किया गया, जिसकी जान को खतरे में डाला गया, उसी से माफ़ी मंगवाई और वीडियो वायरल कर दिया।
اور اس کے ساتھ جو اتنے اتنے بڑے سائز کے وہ جو مولوی بیٹھے ہوئے تھے، کیا بولے، بڑا اس کو بتا رہے ہیں تم بولو میں فلانے اہل سنت سے ہوں، یا بھئی آپ چاہے کسی بھی اہل سے ہیں، آپ کی اس اہلیت کو ہم نے کیا کرنا ہے کہ جب آپ کی اہلیت عام لوگوں کو یہی نہیں بتا سکتی ہے کہ کہاں پہ گستاخی ہوتی ہے، کہاں پہ لمٹس ہیں، کہاں پہ لمٹس کراس ہو رہی ہیں، رائٹ رانگ کیا ہے، آپ لوگ ان کو یہ بتا ہی نہیں سکتے ہیں، تو آپ کی ان اہلیتوں کو کسی نے سر پہ مارنا ہے کیا؟ یہ فلانے گروپ نے جو ہے یہ کیا ہے وہ کیا، بھائی کسی نے بھی کیا، کسی نے بھی کیا، لیکن بات یہ ہے کہ آج آ کے بیچ میں ایفیکٹ کون ہوا، بدنام کون ہوا؟ اسلام۔ پاکستان کی تو خیر وہاں پر کسی کو وہ ہے ہی نہیں ہے نا، پاکستان تو چاہے کچھ بھی ہو جائے اس کے ساتھ کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن ایٹ لیسٹ یہ شرم تو کر لیں۔ اور ڈیزائنر سے بھی میری ریکویسٹ ہے، اللہ کا واسطہ ہے، جہاں پر اتنی جاہل عوام ہوتی ہے وہاں پر اس قسم کی چیزیں آپ لوگ مت کیا کریں، چاہے ریپلیکا بن رہا ہے یا جو کچھ بھی کر رہا ہے۔ اور میری بہنیں، بھائی آپ سے بھی گزارش ہے، اس قسم کی چیزیں جو ہے نہ خریدیں نہ پہنیں۔ اس کی وجہ کیا ہے آپ کو نہیں پتا کتنی مہان جاہل قسم کی عوام کے ساتھ آپ کا واسطہ پڑا ہے۔ اس آفیسر کے لیے جی بڑی ہو رہی ہیں تعریفیں ہو رہی ہیں، جی اس نے بڑا کمال کر دیا، اس نے ایک بہت بڑا واقعہ ہونے سے جو ہے وہ بچا لیا۔ جناب واقعہ ہو چکا، وہ لڑکی تو چلو اس کی زندگی لکھی ہوئی تھی وہ بچ گئی، لیکن جو آپ کے دین کو، ہمارے دین کو نقصان پہنچا وہ پہنچ چکا، سانیہ ہو چکا۔ اب پوری دنیا میں یہ جب ویڈیوز وائرل ہوں گی تو اس وقت جو ہے جو مذاق بنے گا اور جو وہ بات کریں گے کہ یہ ہے اسلام، یہ ہے ان کا دین، یہ ہے مسلمان، یہ تو عورت کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں۔ اگزامپل یہ بنتے نا کہ اگر اس کو ہراس کیا گیا، صرف ہراس نہیں کیا، اس کی جان تک خطرے میں ڈالی گئی، اس لڑکی کو انصاف دلاتے اور جنہوں نے یہ کیا ہے ان کو سزا دلاتے، ان سے معافی منگواتے، لیکن انہوں نے کیا کیا ہے کہ اس لڑکی کو بٹھا کے اور اتنے اتنے بڑے سائز کے ڈائناسور ٹائپ کے وہ دو مولوی یہاں پر اس کے سائڈوں پہ یوں اسے گھیر کے اندر بٹھا کے، اور وہ جو ہے وہ بتا رہے ہیں کہ جی ایسا ہو گیا غلطیوں کی، نازیبا اس نے لباس پہنا ہوا تھا۔ سیریسلی ان مولویوں سے بھی میرا یہ سوال ہے کہ آپ کا دین جو ہے جس کو آپ فالو کرتے ہیں وہ یہی سکھاتا ہے؟ میرا خیال ہے جس کو آپ فالو کرتے ہیں جس دین کو وہ یہی سکھاتا ہے کہ کس طرح سے جو ہے آپ نے سچی بات ہے، کون غلط ہے کون صحیح ہے، آپ نے وہ جو نہیں ہے وہ انصاف نہیں کرنا، آپ نے وہ کرنا ہے جہاں پہ آپ کو فائدہ ہو، یہ آپ کا دین سکھاتا ہے۔ میرے خیال میں جس دین کو آپ فالو کرتے ہیں وہ یہی سکھاتا ہے، جس دین کو ہم لوگ فالو کرتے ہیں اور جس کو ہم لوگ اسٹڈی کرتے ہیں وہاں پر تو ہمیں یہ ایسا دین کہیں نہیں ملتا، صرف پاکستان میں ملتا ہے۔ صحیح کہتے ہیں، یہ بات واقعی جو ہے صحیح، اب یہ بات لوگوں کی زبانوں پہ ہے، جو تو پڑھے لکھے اور سمجھدار ہیں اور جو پڑھتے ہیں جاننے کی کوشش کرتے ہیں نا، وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کے مولوی اور اس طرح کے جاہل عوام یہ ہماری سوسائٹی کا کینسر ہے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگ کینسر ہیں اس سوسائٹی کے لیے۔ اب یہاں پر جو جتنی وہ ساری می ٹو والی ہیں وہ بھی غائب ہو جائیں گی۔ بھائی بولو نا، اب آپ لوگ کیوں نہیں بولتے ہو کہ عورت کے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے؟ بولنا چاہیے، کیوں نہیں بولیں گے؟ کیونکہ یہاں پر آپ کو پیسے نہیں ملیں گے، آپ کا اپنا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ عورتوں کو جب سڑکوں کے اوپر جوتے میں پڑتے ہیں، جب ان کو گھسیٹا جاتا ہے، تھپڑ پڑتے ہیں۔ اگلے دن میں دیکھ رہی تھی ایک ویڈیو، ایک آدمی نے ایک بڑی عمر کی عورت، اس کی شاید ماں کی عمر کی ہوگی، اس کو رکھ کے کھینچ کے اس کے منہ پہ تھپڑ مارا اور جو ہے اسے گھسیٹتا ہوا مارتا ہوا وہ لے کے جا رہا تھا۔ اس وقت کسی مسلمان کی غیرت نہیں جاگی، اس وقت کسی مولوی صاحب کی غیرت نہیں جاگی، اس وقت سب کے سب جو ہیں وہ فوت ہو گئے تھے، بلکہ تماشا دیکھ رہے تھے۔ اور اس وقت کسی می ٹو والی کو، کسی عورت کے حقوق والی کو اس وقت شرم نہیں آئی۔ سب انٹرسٹ کا گیم ہے۔ معصور ہیں آپ لوگ اس سوسائٹی کے لیے، شرم آتی ہے ہمیں پتہ ہے کہ ہم یہاں پر کس طرح سے اس طرح کے لوگوں کے سوالوں کو فیس کرتے ہیں، آپ لوگوں کی جہالت کی وجہ سے۔ تھوڑا سا جان لو، چلو نہیں توفیق اللہ نے دی، لیکن کیا ہے کہ کم از کم اتنا ہی جان لو کہ کہاں پہ لمٹس ہیں، کہاں پہ گستاخی ہے، کہاں پہ نہیں ہے، اتنا ہی جان لو۔ میں بھی اسی وجہ سے کوئی آخرت آپ لوگوں کی سمجھ جائے، لیکن نہیں، تف ہے آپ لوگوں کے اوپر۔